अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपकी होस्ट ईशा रहमान और आप मुझे देख रहे हैं FM4 के टीवी के प्रोग्राम नाज बरदारियां में, जो पाकिस्तान का सबसे मोतबर हालात हाज़रा का प्रोग्राम है। व्यूअर्स, इस प्रोग्राम में हमेशा की तरह मेरे सवालात के जवाब देने के लिए, उन पर अपना बेलोक तजिया करने के लिए मेरे साथ मौजूद होते हैं हमारे मुल्क के बहुत ही मुमताज़ दानिश्वर सीनियर कॉलमकार तजियाकार जनाब अदरीस नाज साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, बड़ी अदालत बड़ा फैसला, PTI फॉरेन फंडिंग केस का फैसला, हाई कोर्ट ने अदालती हुक्म को मुअत्तल कर दिया। PTI ने जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी साहब का जो फैसला उन्होंने दिया था उसके खिलाफ इंट्रा कोर्ट एक अपील दायर की थी, जिस पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के डिवीजन बेंच ने सिंगल बेंच का जो है वो फैसला मुअत्तल कर दिया। आपका क्या मौक़िफ़ है इसके बारे में? ईशा, जब ये फैसला आया था जस्टिस अतमिन अनरा ने आज 2 रुकनी बेंच के साथ ये फैसला जो है इस पे स्टेट जो दिया है, जब ये फैसला आया था कि फॉरेन फंडिंग केस को 30 दिन में उस पर डे टू डे हियरिंग करके फैसला दिया जाए, तो आपको याद होगा तब भी मैंने कहा था, और 2 टीवी चैनल्स पे जो नेशनल टीवी चैनल उन पे मैंने एक प्रोग्राम में मैंने कहा कि हाई कोर्ट को ये फैसला हमारा तो सर तस्लीम खम है, जो भी कोर्ट कहे। मैंने कहा था कि मेरे नज़दीक ये फैसला गलत है, ये 30 दिन के लिए बाउंड कर देना, 30 दिन के अंदर अंदर फैसला दें। उससे ऐसे लगेगा कि जैसे एक तब्दीली की हवा चली है इमरान खान के खिलाफ, तो सारे इदारे उसमें शामिल हो गए और बिलखुसूस हमारी अदालतें। तो ये फैसला नहीं आना चाहिए था कि आप बाउंड ना कर देते कि 30 दिन में फैसला दें। ये होना चाहिए था कि जल्द अज जल्द उसका फैसला करें, क्योंकि ये 8 साल पुराना केस है, ये फॉरेन फंडिंग आज नहीं लगा ये। जी। अच्छा, 8 साल से केस इल्तवा का शिकार है, और एक बड़ी पार्टी, पाकिस्तान की बड़ी पार्टी, वो नहीं चाहती कि इस पे फैसला है फॉरेन फंडिंग केस का। लोग पागल नहीं, उन्हें समझ आ रही है कि खान साहब ने और उनकी जमात ने अपने अकाउंट छुपाए हैं, अपने असासे छुपाए हैं, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से भी और पाकिस्तान की कौम से भी। इन्होंने कुछ अकाउंट सिरे से हमें बताया ही नहीं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को। इन्होंने अपनी पार्टी गोशवारों में उनका जिक्र नहीं किया, हम बार बार जिक्र कर रहे हैं। तो अवाम से और पाकिस्तान के इदारों से ये छुपाया कि इनको कहाँ कहाँ से फंड्स आए और किन किन अकाउंट्स में है, ये छुपाया गया। इमरान खान साहब खुद जो सबसे बड़े इंसाफ के अलमबरदार बने फिरते हैं, वो कहते हैं कि मेरी तो तंजीम का, मेरी तहरीक का, मेरी पार्टी का नाम ही तहरीक इंसाफ है। तो खान साहब इसके दावेदार हैं। मुझे बहुत खुशी होती है अगर खान साहब के 4.25 साल दौरे इक़्तिदार में फॉरेन फंडिंग केस का फैसला हो जाता, कुछ भी फैसला आता, उनके हक में आता या उनके खिलाफ आता, लेकिन बहुत खुशी होती कि खान साहब के दौरे इक़्तिदार में वो फैसला आता और ये पाकिस्तान की तारीख रकम होती, और खान साहब के क्रेडिट में बड़ी बात होती कि कोई भी पार्टी फैसलों को इल्तवा का शिकार करती है मुख्तलिफ हीलो बहानों से। आप देखिए, नून लीग की हुकूमत थी, नवाज शरीफ के खिलाफ जब फैसला आया, नून लीग की हुकूमत थी, मियां नवाज शरीफ साहब की हुकूमत थी, और पनामा लीग्स एक सीरियल शुरू होती है, बिल्कुल ऐसे एक ट्रायल शुरू होता है नवाज शरीफ का, और पाकिस्तान की हिस्ट्री में इतना बड़ा ट्रायल किसी सियासी लीडर का नहीं हुआ जितना ट्रायल नवाज शरीफ का हुआ। छोटू गैंग, मोटू गैंग, हर रोज एक बड़ी स्क्रीन पे हमें दिखाया जाता था कि मरियम नवाज शरीफ ने क्या कहा। तो डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट निकाले जाते थे कि मरियम नवाज शरीफ की उम्र तब तो 12 साल थी जब ये फ्लैट्स खरीदे गए, और उसके पास पैसे कहां से आए थे, वगैरह वगैरह वगैरह। तो ऐसा ट्रायल हुआ, और उसके बाद नवाज शरीफ को उनके दौरे इक़्तिदार में सजा हुई। ये एक एग्जाम्पल बनी पाकिस्तान में। मैं समझता हूं कि उसमें नवाज शरीफ अगर चाहते तो शायद बचाव के लिए कुछ कर सकते थे, लेकिन पाकिस्तान की अदालतों पे हमें फख्र है, मुझे तो बहुत फख्र है कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट ने किसी दबाव में, किसी लालच में नहीं है, और उन्होंने एक फैसला दिया। मैं आज भी उस फैसले के साथ खड़ा हूं। मैं कहता हूं कि मियां नवाज शरीफ को सजा हुई है और उस पर इंप्लीमेंट होना चाहिए। लेकिन अदालत ने अदालत का फैसला रद्द क्यों किया? मैं अर्ज कर रहा हूं ईशा, अब देखिए, फॉरेन फंडिंग केस में ये अदालत ने कहा चूंकि 8 साल से आपने इल्तवा का शिकार किया हुआ है, जी, तो अब इसकी डे टू डे हियरिंग करें और 1 महीने में, यानी कि 30 डेज में, 30 दिन में इसका फैसला दें। ये बड़ी खुशाइंद बात है एक तरह से कि भाई आप एक पाकिस्तान में फैसले लटकाए क्यों जाते हैं। खान साहब जो स्टेज पे आके कहा करते, कंटेनर पे आके कहा करते थे कि अगर मुझ पे चोरी का इल्जाम आए तो मैं छोड़ दूंगा, मैं ये कर। भाई आप पे बहुत बड़ा इल्जाम है आप पे कि आपने बहुत बड़ी करप्शन की है, आपने इस कौम से बहुत बड़ा झूठ बोला है, आपने अपने असासे छुपाए हैं, आपने अपने अकाउंट छुपाए हैं, आपको अरबों रुपए आए हैं पाकिस्तानी और डॉलर्स में आए हैं, वो आपके 7 से ज्यादा अकाउंट्स हैं जो आपने छुपाए हैं, और अब आप क्लियर करें कि वो अकाउंट्स हैं आपके और आपने क्यों छुपाए, और उसमें जो पैसे आए वो कहां गए हैं। खान साहब को ये चाहिए था, खान साहब ये क्लीन चिट लेते। मैं बार बार कहता हूं, आपसे तो बेहतर आसिफ जरदारी साहब हैं जिन्होंने 8 साल जेल भुगती, और उसके बाद नैब ने कहा कि इनमें से कुछ नहीं निकला। भाई पाकिस्तान में तो एक बंदा है ना जिसके पास ये सर्टिफिकेट है कि उसे क्लीन चिट मिलती है।
باقی ساری پارٹی جو ہے مسلم لیگ نون انہوں نے میوز کیا, اور آج سپریم کورٹ نے لاہور اسلام آباد ہائی کورٹ نے میوز سے زیادہ میوز کیا. یہ پہلا بھی ان کا فیصلہ انتہائی میوز کن تھا کہ 30 دن میں فیصلہ کیا جائے, ایک باؤنڈری لائن دے دی تھی. اب انہوں نے اس کو اوپن کر کے, میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں کبھی بھی کرپشن ختم نہیں ہو سکتی. یہاں با اختیار جو لوگ ہیں, اب خان صاحب کا اپنا ایک پریشر ڈیولپ ہو رہا تھا, وہ کہہ رہے تھے کہ میں جلسے کروں گا, بڑے بڑے جلسے کروں گا. اب عید کے فوراً بعد وہ ملتان جا رہے ہیں اور وہاں ایک بہت بڑا عوامی مظاہرہ کرنا جا رہے ہیں طاقت کا. اچھا, آپ کے پاس اگر یہ سپریم کورٹ نے بھی کہا, ہائی کورٹ نے بھی کہا, اگر آپ کے پاس 15,000 لوگ ہوں, 50,000 لوگ ہوں, تو آپ اس ملک میں جو مرضی کر لیں. ساتھ رضوی صاحب کیا کر رہے تھے, اور ان پہ ایلیگیشن کیا تھا کہ آپ طاقت کا غلط استعمال کر رہے ہیں. اگر آپ کے پاس عوامی طاقت موجود ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ سڑکوں پہ آ جائیں اور توڑ پھوڑ شروع کر دیں. میاں صاحب کے پاس اگر طاقت ہے, اب میاں صاحب کل کو کیا کریں گے, یہ دیکھیے گا طاقتوں کا مظاہرہ وہاں بھی ہوگا, اور میاں صاحب کے کیسز جو ہیں وہ سارے ریورس ہوں گے. ابھی یہی کورٹ جو فیصلے دیں گی کہ میاں صاحب کی کرپشن جو ہے وہ ثابت نہیں ہو سکی, حالانکہ وہ سزا یافتہ ہیں, عدالت نے بہت چھان بین کرنے کے بعد وہ فیصلہ دیا. عشاء, اب آخری بات میں اپنے دل کی بات کر رہا ہوں. میں عدالت کے اس فیصلے سے, پہلے فیصلے سے بھی مایوس ہوا تھا, اس سے بھی مایوس ہوں, اور میری مایوسی بڑھتی جاتی ہے دن بدن. آپ دیکھیے, کہیں ایک جگہ پہ کھڑے ہو کے تو ہم نے جس نے اس ملک کو لوٹا ہے, جس نے اس ملک کے ساتھ کھلواڑ کیا ہے, ہم اتنے قرضوں کے انبار تلے ہیں. ہر روز بات ہوتی ہے کہ پیٹرول 200 روپے پر لیٹر کراس کرنے والا ہے. یہاں پہ کھانے کی اشیاء جو ہیں ان کی قیمتیں 200 گنا بڑھی ہیں, یعنی کہ جو چیز 100 روپے کی اب 300 روپے کی مل رہی ہے. ہمارا عالم یہ ہے کہ ہماری قوت خرید جواب دیتی جا رہی ہے, غریب آدمی غریب سے غریب تر ہوتا جا رہا ہے, اور ان کے سرمایے جو ہے اتنے بڑھتے جا رہے ہیں, ان کے پارٹی کے اثاثے اتنے بڑھتے جا رہے ہیں, ان کے ذاتی اثاثے اتنے بڑھتے جا رہے ہیں کہ دنیا جہان میں ان کے انبار لگے ہوئے ہیں. ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ اس ملک کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. میں نے متعدد مرتبہ کہا ہے کہ اس ملک کے پاس جتنے اللہ نے قدرتی وسائل دیے ہیں, ہم تو امریکہ کو اور IMF کو قرضے دیں, ہم قرضوں میں کیوں دبے ہوئے ہیں؟ ان لوگوں کی وجہ سے دبے ہوئے ہیں. میں واضح طور پر کہنا چاہتا ہوں, اپنے ویورز کو کہنا چاہتا ہوں کہ یاد رکھیے گا ویورز, ہم عمران خان صاحب کی وجہ سے قرضوں میں دبے ہوئے ہیں, ہم نواز شریف کی وجہ سے, ہم زرداری کی وجہ سے, ہم مولانا فضل الرحمان جیسے لوگوں کی وجہ سے ان قرضوں کی دلدل میں دھنسے ہوئے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اس ملک کو بے دردی کے ساتھ لوٹا ہے, اور ان کے ساتھ ادارے ملے ہوئے ہیں جو ان کو کھلی چھٹی دیتے ہیں کہ آپ اس ملک کو لوٹیں اور اس دولت کو انجوائے کریں. جب تک ان لوگوں کے خلاف صاف شفاف تحقیقات نہیں ہوتی اور ان کو قانون اور آئین کے مطابق سزائیں نہیں ملتی, یہ ملک اپنے پیروں پہ نہیں کھڑا ہو سکتا. یہ ثابت ہو گیا ایک مرتبہ پھر کہ طاقتور جو ہے اس کے لیے قانون اور ہے, اور غریب آدمی کے لیے قانون اور ہے. غریب آدمی 150 روپیہ جرمانہ نہیں دے سکتا اور وہ جیل میں سڑ رہا ہے, اس کی سزا پوری ہو چکی ہے, لیکن جیل سے وہ عید اس لیے اپنے گھر کرنے کے لیے نہیں آ سکتا کہ اس کا 150 روپیہ جرمانہ ادا نہیں ہوا. لیکن کتنے افسوس کی بات ہے کہ یہاں ایک پاکستان کی سب سے بڑی کورٹ سزا دیتی ہے اور وہ بندہ دوائی لینے کے بہانے باہر چلا جاتا ہے. اور یہاں ایک بندہ ہے, اس نے جھوٹ بولا ہے کہ میری یہ اکاؤنٹس نہیں ہیں, چھپائے ہیں, اور ان میں پیسے آئے ہیں, اور آج تک 8 سالوں میں اس کا فیصلہ نہیں ہو سکا. پاکستانی قوم کو ایک دفعہ رک کے ضرور سوچنا پڑے گا کہ ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے. وہ PTI کیوں, وہ نون لیگ کیوں, وہ تحریک انصاف, کسی پارٹی سے ان کا تعلق ہو, ایک دفعہ پاکستانی بن کے سوچیں کہ ان کے ساتھ ہو کیا رہا ہے. جب انہیں یہ سمجھ آ گئی, پھر اس ملک کے قرضے بھی ختم ہو جائیں گے اور لوگوں کو سستی چیزیں بھی ملنا شروع ہو جائیں گی.